मैं तो आगे बढ़ना चाह रहा था लेकिन आपके मूल ने मुझे ठहरा दिया थी इसी में। जो बचेगा वो कल चलाएंगे। कल भी तो मैं ही न्यूरानी और यही न्यूरानी जानी बिल्कुल जो भी कंटिन्यू करके छोड़ूंगा ताकि कहां से छोड़ दो कल वहीं से छेड़ तवज्जो के साथ आप किसी दुकान में अगर जाए तो क्या सोच के जा रहे हैं कि दुकानदार जिंदा कि मुर्दा है? क्या सोच के आपने उसे पैसा दिया उसने आपको सामान दिया लेन देन हो गई क्योंकि उधर वो जिंदा इधर आ रहा पक्की बात है कि नहीं? लेन देन जिंदों में अब आप जरा ख्याल कि दुकानदार को क्या चाहिए? पैसा। अब तो खैर ऐसा माहौल बन गया है कि पैसा हो चाहे जैसा उसके लिए पहले पैसा कमाने के लिए लोग जबान बंदी करते थे, कुछ लोग गुटबंदी करते थे ताकि पैसा, कुछ लोग फिरका बंदी करते थे ताकि पैसा, कुछ लोग नसबंदी करते थे ताकि पैसा मिले, कुछ लोग चकबंदी करते थे ताकि पैसा मिले। अब एक नए साहब आए हैं नोटबंदी कर रही है। खैर ये नोटबंदी कर रहे कल तुम वोट बंदी मगर इस नोटबंदी बोलते ऐसे ही बोलते तुम बोलते रहो हम खोल खोलते रहते। तवज्जो चाहूंगा जिंदगी के दुकानदार का पैसा उसका टारगेट सिर्फ हाउ मच आई कैन गेट मनी दिस इज माय ओनली वन एम एंड ऑब्जेक्टिव ओनली वन गोल टू गेट मनी एज मच एज आई कैन डू। लेकिन जो दुकानदार के यहाँ जा रहा है उसका टारगेट क्या है? सामान उसकी पसंद ये है कि मुझे तेरी दुकान की ये चीज पसंद है मैं लेने आया हूं। दुकानदार ने उसकी पसंद दे दी, खरीदार ने उसकी पसंद दे दी, लेन देन जिंदों में दो मिनट। अब जरा जोर से उधर होशे आशे इधर कादिरी उधर गरीब नवाज इधर चिश्ती उधर सरकार शेख उमर शाहबुद्दीन इधर सोहर मर्दी उधर दादा सरकार से गजना बहाउद्दीन जकरिया इधर नक्शबंदी उधर अली अहमद है इधर सादरी है उधर निजाम है इधर निजामी है उधर अशरफ है इधर उधर वीर पठान इधर सुलेमानी है कि नहीं? अब देखो पसंद उनको क्या पसंद? सिर्फ एक चीज उन्हें पैसा नहीं चाहिए। दुकान मकान खेत खलियान नहीं सब छोड़ के उनके खुदा को पाया उन्होंने उन्हें ये सब नहीं चाहिए सिर्फ सवाब चाहिए। क्या चाहिए? सवाब जितना चाहो सवाब भेजो काम क्योंकि उन्हें सिर्फ सवाब चाहिए। सुन्नियों को जब ये पता चला कि सवाब चाहिए तो सुन्नियों ने भी फैसला कर लिया अब हम सवाब ही कुरान पढ़वा के सवाब करेंगे जलसा करके सवाब इकट्ठा करेंगे नाक पढ़वा के सवाब इकट्ठा करेंगे मनकबत पढ़वा के सवाब इकट्ठा करेंगे तकरीर करवा के सवाब इकट्ठा करेंगे बिरयानी पका के खिला के सवाब इकट्ठा करेंगे फल फ्रूट खिला के सवाब इकट्ठा करेंगे और जब बड़ा सवाब इकट्ठा हो जाएगा तो ईसा ने सवाब कर इसी को तो ईसा ने सवाब कहते हैं सवाब पहुंचा जाए। अब उधर सवाब पहुंचा गरीब नवाज
داتا لاہوری مخدوم سمنانی کو پہنچا. کیا سوچا ہوگا انہوں نے, یہ زمین پہ رہ کے بھی میری پسند چاہیے, اسے معلوم ہے کہ مجھے ثواب ہی چاہیے, ثواب بھیج دیا. خبر مت, اگر تو زمین پر میری پسند چاہتا تو میں بھی تیری ضرورت جانتا. میری پریشانی ہے, کاروبار ٹھیک نہیں چل رہا ہے, گھر میں اولاد نہیں ہے, میاں بیوی میں اتفاق نہیں ہے نا, لڑکی جوان ہے شادی نہیں ہو رہی ہے نا. ارے تو تو میری پسند مجھے دے سکتا ہے تو میں تیری ضرورت نہیں. یہ کیوں ہوا؟ کیوں کہ لین دین زندوں میں ہو, ادھر غوث اعظم زندہ, ادھر قادری زندہ, ادھر غریب نواز زندہ, ادھر چشتی زندہ, ادھر مخدوم سمنانی زندہ, ادھر اشرفی زندہ, ادھر علی احمد صابر زندہ, ادھر صابری زندہ. تقریر کرنے دو, ادھر مخدوم اشرف زندہ, ادھر اشرفی زندہ, ادھر حضرت سلیمان زندہ, یہاں ہر مسلمان زندہ, وہ زندہ, ہم نے نہیں زندہ, ہم نے بھیجا ثواب, انہوں نے پوری کی ضرورت. ارے کبھی خیر جانو مردوں کے پاس, مردوں کے پاس انہیں دیکھو, نہ ادھر سے کچھ جاتا ہے نہ ادھر سے کچھ آتا ہے, نہ ادھر سے کچھ جاتا ہے نہ ادھر سے کچھ. ٹینشن میں آ گئے, بولی نہ ادھر سے کچھ آتا ہے نہ ادھر سے کچھ آتا ہے. اب تو کچھ سمجھ میں آتا ہے کہ نہیں, یہ زندوں کا مطلب تو اس آیت میں زندگی سے مراد یہی کہ زندہ مردہ تھا یا محروم نور. اس کے پاس روحانیت, اسی لیے تو جن لوگوں کے پاس روحانیت نہیں ہوئی اور زکات کا خوری بسیار دل کو بالکل کینہ سے بھر دیتی ہے, انہیں ہر ہر چیز میں نقص نکالنے کی بڑی عادت پڑی ہے, بڑی کھجلی ہے. ارے یار یہ اچھا ہو گیا تو یار بہت زبردست ہو گیا, تاریخ بن گئی, میرا نام نہیں آیا. کچھ کرو, کچھ کرو, منافقت پیدا کرو, ڈیوائڈ اگین کرو. مجھے تو کوئی جانتا نہیں, کوئی پہچانتا نہیں, بیکانیر والے پھنس گئے تو کیا کرو؟ ایسا کرو دونوں کو لڑاؤ, ان کو ٹکراؤ اور خود راج یہی محرومی ہے, یہی محرومی قلب ہے. ڈیوائڈ اینڈ رول کر کے انگریزوں نے ہندو مسلمان کو لڑایا, آج نیتا ڈیوائڈ اینڈ رول کر کے لڑا رہا ہے, اور کچھ نیتا روپی مولوی بھی ہیں جو ڈیوائڈ اینڈ رول کر کے لڑا رہا ہے. اس انگریزی کی جنت کو چھوڑو, ورنہ یاد رکھنا تم زمین پر بھی مردہ رہو, قبر میں بھی مردہ رہو گے, اور جب اٹھو گے تو وہاں بھی مردہ ہی رہیں. دل میں دھڑکن تو رہے گی لیکن آنکھوں میں سے بینائی جاتی رہے گی, کچھ نہیں چھوڑے گی. پھر ہم نے اسے زندہ کیا. کیا فرمایا؟ زور سے بولیے, بولیے زندہ کیا, یعنی اسے نور والا صاحب نور بن. ابھی ابلیس کیسے خاموش رہتا ہے, اس نے بھی ٹھان لیا ٹھیک ٹھیک, اے اللہ جب نورانی جمع تو میں بھی اپنی شیطانی جمع جمع. وجعلنا له نورا, جب اسٹیج آیا ابلیس تل ملا, اب تو ہاتھ ہو گئے, یہ تو زندہ تھا پوری سے نور والا والا, یہ نہیں چلے چلے. میں بھی اپنی جماعت تیار کروں گا, تو اپنی نورانی اور رحمانی جماعت بنا, میں اپنی شیطانی جماعت بنا. اپنے انداز سے حضرت آدم کے سامنے خود آیا دان, جناب ابراہیم کے سامنے نمرود کی شکل میں آیا دان, حضرت موسیٰ کے سامنے فرعون کی شکل میں آیا دان, انبیاء بنی اسرائیل کے سامنے حامان و شداد کی
नहीं गली, फिर इसने भी सोच लिया कि अब जो आने वाला है वो तो लास्ट और फाइनल नहीं। जब एक एक के सामने ना टीका तो इस पावरफुल नबी के सामने क्या टिकेगा? ऐसा करो एक नहीं अनेक रूप में अबू जहल के लिए, अबू लहब के रूप में, अतबा शैबा के रूप में अलग अलग रंगत में आया, अलग अलग शक्लों में आया, मगर कुर्बान पर मेरे आका के पुत्र पर पत्थर फेंकने वाले को मार गए, मगर पेट में पत्थर भरने वाले मुसलमान दिलों की हृदय परिवर्तन करके इबलीस की जिंदगी हार गया। फितनों पे फितने आते आते हुजूर ने जाहिर तौर पे पर्दा क्या किया कि मुनकिरी ने ज़कात का फितना, सिद्दीक अकबर ने मोर्चा संभाला, सबाइयों का फितना फारूक आजम ने मोर्चा संभाला, बलबाइयों का फितना उस्मान बिन नूरैन ने मोर्चा संभाला, खारजियों का फितना मौला अली ने मोर्चा संभाला, यजीदियों का फितना इमाम हुसैन ने मोर्चा संभाला, आप ही के गुलामों की शान क्या, अब मोमिनीन और मोमिनात को देखिए, यहां मोमिनीन और मोमिनात से मुराद नूर वाली जमात, देखें क्या कि नूरहुम यसा बैन अयदीहिम व बियमीनिहिम, नूर कभी इनके दाहिनी तरफ जाएगा, कभी लेफ्ट साइड जाएगा, कभी आगे जाएगा, कभी पीछे जाएगा, यानी लोग नूर के जलवों का तवाफ करते हैं, इनका हाल ये होगा कि नूर इनके जलवों का तवाफ करेगा। ये इतने नूरानी क्या होंगे, जोर से बोलो नूरानी होंगे, इनके चेहरे ऐसे होंगे फरमाते हैं इन्नहुम लनूर व इन्नहुम जुहदुन लनूर ये नूर होंगे, नूर वाले में टॉप टू बॉटम नूर होंगे, इनके चेहरे नूर होंगे, नूर के मेंबरों पर ये होंगे और कुछ नहीं, नूरानी खुदबा जारी करेंगे और लोग अहले मशर ऐसी नूरानी जमात मिश्कात शरीफ मुस्तफा कले बुखारी और मुस्लिम में भी मरवी ऐसी ही नूर वाली जमात। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि अब नहीं सुधरोगे तो फिर कब, अल्लाह के रसूल सलाम की हदीस है, जहां जहां दो तरह के लोग जाएंगे, कई तरह के, देयर विल बी टू काइंड ऑफ पीपल हु विल एंटर इनटू द जहन्नम, जहन्नम में दो तरह के, एक तो वो होंगे जो खालिदीन फीहा अबद, वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे, कभी निकलेंगे ही एकदम उसी में रहेंगे, कगलियल हमीम खुदूहु फगुल्लूहु बल जहीम फसल्लूहु कुम फी सिलसिलतिन दरुहा सबउन ज़िराअन फसलुकू, जंजीरों में बंधे हैं, आग का जूता पहने हैं जहन्नम में, दे विल रिमेन स्टे देयर,
باہر نہیں نکلیں گے, اور دوسرے وہ ہوں گے جو جہنم میں جائیں گے اپنی گنہگاری کے لیے. پہلا جو طبقہ ہے وہ کافروں کا ہے, مشرکوں کا ہے, مبتدعوں کا ہے, لعنتیوں کا, اور دوسرا جو ہے جو جہنم میں جائیں گے وہ لوگ ہیں جو مسلمان مگر مگاز نہیں پڑتے, کھاتے تھے رمضان میں روزہ نہیں رکھتے, پیسہ اتنا تھا کہ سب پہ اڑاتے تھے لیکن زکات نہیں دیتے تھے, پاسپورٹ پہ امریکہ تک کی مہر لیکن حج نہیں کیا, ماں باپ حقوق کو پامال کرتے, بچوں پر زیادتی کرتے, ان میں کچھ ایسے ہوں گے جو زنا کرتے تھے, کچھ ایسے ہوں گے جو جھوٹ بولتے تھے, کچھ ایسے ہوں گے جو غیبت کرتے تھے, ڈرپوک ہونے کی سامنے بولنے کی حیثیت نہیں تو پیٹھ پیچھے برائی کرتے تھے, وہ سب جہنم میں جائیں گے. کچھ ایسے ہوں گے جو نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں سب کچھ ہے سارا معاملہ, لیکن علماء علماء توحید کرتے تھے, برائی کرتے تھے, نفاق سے کام لیتے تھے, ہپوکریسی کرتے تھے, وہ بھی جہنم میں جائیں گے. کچھ ایسے بھی ہوں گے جو شراب پیتے تھے, ڈرگس لیتے تھے, جوا کھیلتے تھے, رات رات گنڈا گردی کرتے تھے, بہنوں کو غلط نظر سے دیکھتے تھے, بدکاریوں میں ملوث تھے, جھوٹ بولنا ان کا ادھیکار بن چکا, ایسے لوگ بھی جہنم میں ہوں گے, مگر وہ ہمیشہ نہیں رہیں گے, وہ جلیں گے, تپیں گے, تڑپیں گے, جھوٹا بھی ان کا ہوگا تو آگ کا بنا بنا ہوگا, پانی مالیں گے تو تم نکلتے ہوئے زخم کا پیپ انہیں دیا جائے گا, نشانی پہ نماز کا نشان نہیں ہے, پہچان ہے تو نشانی کو آگ جہنمی آگ سے داغ دیا جائے گا, آنکھیں پھوڑ دی جائیں گی, جہنم نہیں لیکن نشان ہے, جب وہ چل کے ایک دم پاک ہو جائیں گے تو ان کا ایمان جس پر مسلمان وہ ایمان میں جہنم سے نکال کے جنت میں لے جائے گا, لیکن اس سے پہلے اللہ جہنم جہنم کی آگ تپک جائے تو پوری دنیا باس باس میں تپش ایسی کہ سورج سوار ہونے میں بھی وہ تپش نہیں دے گا تو جہنم کی آگ سے تپش, جھوٹ بولتے تھے زبان جلا دی جائے گی, لوگوں کا دل تو کھاتے تھے دل کو توڑ دیا جائے گا, غلط راہ پہ چلتے تھے ٹانگ توڑ دی جائے گی, آپ کا جوتا پہنایا جائے گا, ایسے لوگ جہنم میں ہیں, چل رہے ہیں دو کیٹیگری کے لوگ, اوپر اوپر سے رات رات پل سے رات رات چلنے والے کی چال بھی عجیب ہوگی, کچھ تو پل سے رات پال سے زیادہ باریک, تلوار سے زیادہ تیز, کچھ تو ایسا چلیں گے جیسے حدیث میں ہے جیسے بجلی دوڑتی ہے پل میں ادھر سے ادھر, کچھ تیز ہوا ہوا کی طرح, اور کچھ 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 تیز عربی گھوڑے کی طرح, اور کچھ لڑکھڑاتے کھڑکھڑاتے یا خواجہ یا غوث کہتے کہتے چلے جائیں, اور جو صرف جلسے میں سبحان اللہ کہتے تھے باقی وقت سب بھول جاتے ہیں, الٹا سیدھا ان کا حال کیا ہوگا, وہ بہت ڈینجر ہے دوستو, اللہ کی اللہ کے لیے آنے والی گفتگو کو اپنے دل و دماغ کے لیے ایسا مضمون حیات بنا لو کہ جب تم سڑک پہ چلو تو تمہیں دیکھنے والا یہ نہ کہے کہ مسلمان جان جان, بلکہ یہ کہے کہ مکمل اسلام جان جان, یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج ہم لوگ پکے مسلمان ہیں, انفارچونیٹلی ہم اس لیے مسلمان ہیں کیونکہ ہمارے ابا مسلمان, ہم اس لیے مسلمان ہیں کیونکہ ہماری اما مسلمان, دادا مسلمان, ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہیں اس لیے مسلمان, ہم اس لیے مسلمان کیونکہ ہماری مسلمانی, وی آر جسٹ لائک اے فوٹو کاپی آف یوسف, ہم مسلمان کی فوٹو کاپی اصلی ہوئی ہو تو دوسروں کو کر آج باز دشمن نہیں ڈرے, ہم دشمن سے ڈرتے کیوں کیوں کیوں, ہم اللہ سے نہیں ڈرتے, اے خوان مسلم تو صرف رب سے کہنا شروع کر دے, رب کی انسان کی قسم اٹھا کے کہتا تو اللہ سے ڈرے گا, اللہ نے پکڑے تجھے نہ ڈرے گا, جہنم میں جلنا ہے پل سے رات پہ چلنے والے چلے,
उसी पर नूर वाली जमात, जिसके बारे में इरशाद रब्बानी है, जो मतलब मुमिनी ला वल मुमिनीन आती, जिनके चेहरे नूर की तरह चमक चमक, वो जब पुल सिरात पे चलेंगे तो उन्हें तो बिजली की तरह जाना जाना, मगर कुछ ऐसे होंगे जो बीच बीच पहुंच के रुक जाएंगे, दे विल स्टॉप देमसेल्फ, खुद रुक जाएंगे और जहन्नम की तरफ झांकेंगे और कोशिश करेंगे किसी को पहचानने और निकालेंगे। और यही होगा, उन चेहरों को रिकॉग्नाइज भी कर लेंगे, पहचान जाएंगे और पहचान के आगे जाएंगे और कहेंगे बारी ताला, मैं सब अच्छी बात नहीं करूंगा, मगर मौला चलो जिनको हम पहचान जाएंगे, अल्लाह उन्हें तो निकाल कर, अल्लाहुम्मा फलहुम माखरिजहुम मिनन नार, ए अल्लाह के वक्त की बरकत फरमा दे, उन्हें चाहे जब से निकाल दे जिन्हें हम पहचान जाएंगे। आवाज आएगी नबी नहीं नबी ने और चलने दो, ये बहुत झूठ बोलते थे, इनमें न जाने का नहीं ऐसे जो सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए दीन मजहब सब को इधर से उधर किए थे, ये अंदर से गड़बड़ थे, कलमा भी मारते थे लेकिन नमाज का हक अदा नहीं करते थे, रोजे का हक अदा नहीं करते थे, अभी इन्हें और जलने दो, मगर वो नूर वाले कहेंगे अल्लाह सिर्फ उनको निकाल दी जिन्हें हम पहचान जाएंगे। आवाज आएगी नहीं नहीं अभी इन्हें और जलने दो, तीसरी बार कहेंगे मौला निकाल दे, अल्लाहुम्मा अख्रिजहुम माखरिजहुम मिनन नार, हदीस के अल्फाज गवाह है मेरे कि तीसरी बार बोलेंगे तो निदा है, वो भी इज्जती मुझे मेरी रिजम की आसर सब, ऐ नूर वालो जब ये बात है तो सुनो, अखरिजोहुम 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 मन अरफ्तुमोहुम, अरे निकाल लो जो जिनको तुम पहचान जिन जिनको तुम पहचान हो निकाल, गौसे आजम कहेंगे ए अल्लाह ये सारे कादरी मेरे, ये गरीब नवाज कहेंगे मौला ये सारे गरीब चिश्ती मेरे, हजरत के कातादा होली कहेंगे ये सारे हजवेरी मेरे, हजरत के महमर इलाही कहेंगे ये सारे निजामी मेरे, हजरत के शाहबुद्दीन सुहरवर्दी कहेंगे ये सारे सुहरवर्दी मेरे, हजरत हजरत जकरिया मुल्तानी कहेंगे ये सारे लखनवी मेरे, हजरत पीर कोई हाल से कितना शेख सुलेमान कहेंगे ये सारे सुलेमानी मेरे, और उधर आकर कहेंगे ए अल्लाह निकाल दे ये सारे सुन्नी मेरे, ये नूर वाली आप जरा ख्याल करें, कितने लोग समझना चाहते हैं, बिल्कुल लास्ट पंच और इसी के बाद समझो पूरा मंच, और फिर इंशाल्लाह तफसीली गुफ्तगू होगी, तैयार है ना, आप जरा ख्याल करें कि जब चाहे पहचान जाए, सिर्फ सिर्फ पहचान किसका, जोर से पहचान इनमें से कुछ ऐसे हैं जो मेरे साथ नमाज पढ़ते थे, कुछ ऐसे हैं जो मेरे जलसे में होते थे, कुछ ऐसे हैं जो मुझे बहुत प्यार करते थे, कुछ ऐसे हैं जो मुझे सलाम करते थे, सिर्फ इन वजूहात की बुनियाद पहचान जाइए कि जहन्नम मुकद्दर में थी जन्नत में बदल गई, तो उस मुसलमान का हाल क्या होगा जो सिर्फ पहचान जाए नहीं बल्कि लौट और मानता और जामने लौट पर भी नहीं डालता कि लौट और दामन राजा का दामन है, हमें जब पहचान वाले को जन्नत मिल गई है तो दामन और थामने वाले का, इसीलिए अपनी अपनी निस्बतों का लिहाज मुनाफिक से काम, दो रुपया ज्यादा मिल जाएगा किसी की चुगली कर दोगे, चार हो सकता है 100 रुपया मिल जाए, हमने ये बात बड़ी अच्छी अच्छी ये सब दुनिया फानी, हम अपनी मर्जी से इस दुनिया में नहीं आए, अपनी मर्जी से ये दुनिया नहीं छोड़ छोड़, तो जब हम आए अपनी मर्जी से नहीं जाएंगे अपनी मर्जी से तो फिर हमें जीना भी अपनी मर्जी से नहीं चाहिए, जियो भी उसी की मर्जी से जिसकी मर्जी से तुम आए हो,
उसी की मर्जी से जियो जिसकी मर्जी से तुम जाओगे, और जब ऐसे बंदे बन के जाओगे तो बंदा नमाज माश पे ना करेगा, गरीब नमाज माश पे ना करेगा। मौला करीम हम सबको सच्चा पक्का खड़ा और तगड़ा सुन्नी मुसलमान बनने और दूसरों को बनाने की तौफीक अता फरमाए। अब इंशाल्लाह टू बी कंटिन्यूड करते हुए कल कल पूरे सब्जेक्ट पर गुफ्तगु हो जाएगी। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। या नबी सलाम अलैका, रसूल सलाम अलैका, हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका, सलावातुल्लाह حبيبي يا رسول الله، باغ جنت کا سجا ہم سب کا آنا بیٹھنے اور سب اپنے کرم سے قبول کرو، بالخصوص جن لوگوں نے بھی اس کی رونق بہانے میں جامع قدم پائی کے لیے حصہ لیا یا لے رہے ہیں، اے اللہ سب کے رزق میں برکتیں عطا، کاروبار اٹھائے تو برکت عطا، جو بیمار ہیں اللہ انہیں صحت و شفا عطا، جن کے گھر میں کوئی گزر گیا اے اللہ انہیں رحمت کی پناہ عطا اور انہیں اپنے کرم سے ان کی مغفرت فرما، اے اللہ اللہ محبوب کے نالینا مقدس کے تفیل، جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا، جن کے گھروں میں بچیاں جوان ہیں مولا بچے غیب سے اچھے اور موافق رشتے عطا، اے اللہ تو ہم سب کو سچا نمازی بنا، اپنے دین کا غازی بنا، اپنے دیار کا حاجی بنا، نیکو گھر بنا، پرہیز یار بنا، ایسا بندہ بنا جیسا بندہ تجھے پسند، ایسا امتی بنا جیسا امتی تیرے محبوب کو پسند، ایسا غلام بنا جیسا غلام تیرے نیک بندوں کو پسند، فضل فرما کرم فرما، تجھے فضل کرتے نہیں رکھتا بار، نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار، وبحرمت فاطمہ قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد. Ram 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 Ram